أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. سورہ نمبر 31 سورہ لقمان آیت نمبر 33. اے لوگو اپنے رب سے ڈرو اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کے کام نہیں آئے گا اور نہ اولاد اپنے باپ کے ذرہ برابر بھی کام آئے گی. بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، لہذا دنیا کی زندگی تم کو دھوکے میں ہرگز نہ ڈالے اور اللہ تعالیٰ سے یہ بڑا دھوکے باز تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو کئی نصیحتیں کی ہیں. پہلی چیز یہ کہا کہ اپنے رب سے ڈرو. اپنے رب سے ڈرنے کا مطلب کیا ہے کہ اطیعوہ فلا تعصوہ، اس کی بات مانو اور جن چیزوں سے منع کیا ہے ان کے قریب بھی نہ جاؤ. اس لیے کہ انسان جس سے بھی ڈرتا ہے دنیا میں آپ دیکھیے تو کیا کرتا ہے، وہ اسے معلوم ہے کہ اگر میں اپنے باس کی بات نہیں مانا تو کیا ہوگا میرے ساتھ، سزا ملے گی، پنشمنٹ ملے گی، نہیں تو نکال کے باہر کر دیا جائے گا. اب یہ چیز کمپنی میں زیادہ دکھتی ہے. اگر آپ کسی کمپنی میں کام کرتے ہیں تو باس جو بھی کہے گا یس سر کے علاوہ کچھ نہیں کہہ سکتا. یس سر اگر 50 بار وہ بولے تو آپ کو یس سر ہی بولنا ہے. نو اگر بول دیے تو آپ کو کہا جائے یو آر نو مور، گیٹ آؤٹ، تم نکلو اب یہاں سے. تو اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی دنیا ہے، اصل باس وہ ہے. اور یہی نہیں ہے فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَىٰ، آخرت بھی اسی کی ہے، پہلی دنیا بھی اسی کی ہے، لاسٹ ورلڈ بھی اسی کا ہے. تو انسان بھاگ کے کہاں جائے گا اگر اس سے نہیں ڈرتا ہے تو. اور اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں کہا کہ فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا، اگر تم نہیں مانتے تو اس دن سے بچ کے کہاں جاؤ گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا. ڈر اور خوف اور ہولناکی اور بے بسی، بے چارگی کہ جس دن وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَىٰ، لوگ ایسا لگے گا جیسے نشے میں ہے، شراب پی کر نشہ کر کے بے ہوش ہیں. وَمَا هُمْ بِسُكَارَىٰ، لیکن وہ نشے میں نہیں ہوں گے. دوسری بات اللہ تعالیٰ نے یہ کہی کہ وَاخْشَوْا يَوْمًا، اس دن سے ڈرو، اس دن سے بچو
जिस दिन कोई बाप अपने बेटे के काम नहीं आएगा। ये बात क्यों कही गई कि बाप अपने बेटे के काम नहीं आएगा? दूसरी जगह और भी बात कही गई है कि कोई रिश्तेदारी बाकी नहीं रहेगी। फ़ैज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूर फ़ला अंसाब बैनहुम, सूर में फूंकने की देर है, सारी रिश्तेदारियां, रिलेशंस ख़त्म, टूट फूट के ख़त्म, बिखर जाएंगे। नहीं लगेगा ही नहीं, आदमी सामने खड़ा है बाप, और ऐसा लगेगा जैसे पहचान ही नहीं रहा है, जानता ही नहीं कि हु आर यू। और दोस्त, करीबी दोस्त, जिसके साथ इंसान का सबसे गहरा ताल्लुक़, सबसे ज़्यादा जिससे मोहब्बत करता है दुनिया में, सबसे ज़्यादा, ला यसअलु हमीमुन हमीमा, ऐसा दोस्त भी पूछेगा भी नहीं कि किस हाल में हो तुम, क्या गुज़र रहा है तुम पर, क्या मैं कुछ तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। तो न बाप बेटे की मदद कर सकेगा और न बेटा माँ बाप की मदद कर सके। मदद करना तो दूर की बात है, यफ़िर्रुल मरउ मिन अख़ीह व उम्मिही व अबीह व साहिबतिही व बनी, सब भागेंगे एक दूसरे से, ये कंडीशन होगी। और क्यों होगी? इसलिए कि इन्ना वादल्लाहि हक़्क़ुन, बेशक अल्लाह ने जो वादा किया है, जो प्रॉमिस किया है, वो बिल्कुल सच है, वो आएगा सामने। अब ये सारी बातें अल्लाह ताला बोल रहा है ना कि ये होगा, रब आने वाला है सामने, वजा रब्बुका वल मलकु सफ़्फ़न सफ़्फ़ा, तुम्हारा रब आएगा, फरिश्ते लाइन लगा के क्यू में खड़े होंगे, तुम आओगे, तुमको एक बार हम बुलाएंगे, यौम यदऊकुम फतस्तजीबून बिहम्दिही, तो तुम उसकी तारीफ़ करते हुए अपने कब्रों से निकल आओगे। और उसके बाद अल्लाह का वादा क्या है कि तुम्हें खड़ा करके तुमसे पूछेंगे कि हमने तुमसे जो कहा था करने के लिए, उसमें से कितना किया। तो अब जब अल्लाह का वादा सच्चा है तो फ़ला तग़ुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, तो दुनिया की ज़िंदगी से धोखा मत खा जाना। दुनिया की ज़िंदगी से धोखा कैसे खाता है आदमी? कि जब इंसान यहाँ का आराम, यहाँ का ऐश, यहाँ की इज़्ज़त, यहाँ का रुपया पैसा, यहीं की सारी चीज़ें उसके दिमाग पर जब हावी हो जाती है तो वो फिर आखिरत को भूल जाता है, अल्लाह को भूल जाता है, उसके वादों को भूल जाता है, फिर इसी में मगन हो जाता है, खो जाता है। और ये क्या सोचता है कि ठीक है, जैसा यहाँ काम चल रहा है वहाँ भी चल जाएगा। नहीं, वहाँ काम नहीं चलेगा। अगर तैयारी नहीं की है तो काम नहीं चलेगा फिर। वला यग़ुर्रन्नकुम बिल्लाहिल ग़रूर, और ये बड़ा धोखेबाज तुमको धोखे में न डाल दे। बड़ा धोखेबाज कौन है? शैतान। शैतान क्या कहता है? जितना तुम कर रहे हो उतना काफ़ी है, हो जाएगा, जैसा यहाँ तुम्हारा काम चल रहा है वहाँ भी चल जाएगा। अच्छा, अल्लाह ताला तो बड़ा माफ़ करने वाला है, जियो जैसा जी रहे हो, वो अल्लाह ताला सारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। और एक क्या धोखा देता है कि इंसान को बहुत सारी इस पर बाज़ाब्ता किताबें लिखी गई हैं कि शैतान का धोखा क्या होता है। तलबीस इबलीस एक किताब है इमाम अब्दुर्रहमान इब्नुल जौज़ी की, उन्होंने पूरा उसमें बताया है कि शैतान किस तबके को कैसे गुमराह करता है। मसलन नौजवानों को कैसे गुमराह करता है, मिसगाइड करता है, उलमा को कैसे करता है, मालदारों को कैसे धोखा देता है, ये सारी चीज़ें। तो उसमें से एक ये भी है कि वो फंसाए रखता है कि अच्छा पहले ये साइट ख़रीद लो तब नेक बन जाना, वो घर बना लो, तो उन्होंने बाज़ाब्ता लिखा है ये सारी चीज़ें।
وہ گھر بنا لو تو پھر کوئی اچھا کام کر لینا، اس سفر سے واپس آ جاؤ تو یہ کر لینا، بچوں کی شادی کر لو تو یہ ہو جانا، تھوڑا یہ کاروبار بنا لو، ایسا کرتے کرتے ایک ایک چیز میں پھنساتے جب تک کہ قبر کے گڈھے میں لے آ کے ڈال دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ، یہ بڑا دھوکے باز تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے۔ اور اس کی تفسیر میں مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ ہر وہ شخص جس کی وجہ سے اللہ کو تم بھول جاؤ اور دنیا میں ہی مگن ہو جاؤ، چاہے وہ بچے ہوں، بیوی ہو، چاہے کوئی دوست ہو، وہ سب کے سب غرور اور دھوکے باز ہیں، تمہیں اللہ تعالیٰ سے دھوکہ دے رہے ہیں۔ اور یہ دھوکہ کیسا ہوگا کہ جب تم پھنس جاؤ گے تو ان میں سے کوئی تم کو بچانے کے لیے نہیں ہے، نہ شیطان آئے گا، نہ تمہارے بچے آئیں گے، نہ بیوی آئے گی۔ تو اس کا علاج کیا ہے؟ یہ سمجھو جو حدیث میں بتایا گیا کہ آج ہی تمہارا شاید آخری دن ہے، جو کرنا آج کر لو، کل ہو سکتا ہے تمہارے نصیب میں نہیں ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس آیت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔